अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजैन अजीज। राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के दूसरे मरहले में भी मुस्लिम लीग नून ने मैदान मार लिया। 20 में से 19 नशिस्तों के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज सामने आ चुके हैं, जिनके मुताबिक मुस्लिम लीग नून ने 14 जबकि पीपल्स पार्टी ने 5 हलकों में कामयाबी हासिल की है। इसी तरह महाजरीन की 12 नशिस्तों में से भी मुस्लिम लीग नून ने पंजाब की तमाम 10 नशिस्तों पर कामयाबी समेट ली है। अब इन नताइज के बाद मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने दावा किया है कि उनकी जमात ने आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने के लिए सादा अक्सरियत हासिल कर ली है। इसी तनाजुर में राना सनाउल्लाह का अपनी मीडिया टॉक में कहना है कि मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर के इंतखाबी दंगल में मैदान मार लिया और 45 नशिस्तों में से 23 पर कामयाबी हासिल करके हुकूमत बनाने के लिए सादा अक्सरियत हासिल कर ली है। राना सनाउल्लाह ने पीपल्स पार्टी पर तंज करते हुए ये भी कहा है कि धांधली का रोना रोने वाले 7 में से सिर्फ 3 नशिस्तों पर कामयाब रहे, जबकि मुस्लिम लीग नून ने मुजफ्फराबाद की 4 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की। राना सनाउल्लाह ने इस मुतालिक मजीद क्या गुफ्तगू की, इसकी झलक देखिए। इन 20 सीटों में जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो है वो 13 सीटों के ऊपर जो है वो कामयाबी हासिल की है। सारा दिन फेयर इलेक्शन हुआ है, लोगों को हक़ रायदही का जो है वो इख्तियार जो है वो बिला खौफ और बिला रोक टोक जो है वो मिला। राना सनाउल्लाह के इस बयान को अगर सियासी तनाजुर में देखा जाए तो उसमें सिर्फ इंतखाबी कामयाबी का दावा नहीं, बल्कि अपनी सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी को एक वाज़ेह सियासी पैगाम भी दिखाई देता है। राना सनाउल्लाह का पीपल्स पार्टी के धांधली के खदशात पर तंज दरअसल ये तासुर उभार रहा है कि मुस्लिम लीग नून इंतखाबी नताइज को अपनी मकबूलियत का सबूत समझ रही है, जबकि पीपल्स पार्टी की जानिब से उठाए जाने वाले सवालात को महज सियासी जवाब करार देने की कोशिश की जा रही है। लेकिन दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा ने भी राना सनाउल्लाह के बयान का जवाब देते हुए ये वाज़ेह कर दिया है कि उनकी जमात इंतखाबी नताइज पर खामोश नहीं बैठेगी। जैसा कि कमर जमान कायरा का अपनी गुफ्तगू में कहना था कि सबको मालूम है कि आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में क्या होता है, ताहम उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी कोई रोना धोना नहीं कर रही। अब कमर जमान कायरा के इस बयान को भी अगर गहराई से देखा जाए तो पीपल्स पार्टी के रहनुमा ने बराह रास्त किसी पर इल्जाम आयद किए बगैर इंतखाबी अमल पर सवाल जरूर उठा दिया है। यानी एक तरफ मुस्लिम लीग नून इंतखाबी कामयाबी को अपनी सियासी ताकत करार दे रही है, तो दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ये याद दिलाने की कोशिश कर रही है कि आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से माजी में भी सवालात उठते रहे हैं। यूं इंतखाबी नताइज सामने आने के बावजूद दोनों बड़ी इत्तेहादी जमातों के दरमियान सियासी फासले एक बार फिर नुमाया होते दिखाई दे रहे हैं, और यही वो मकाम है जहां आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात की सियासत महज इंतखाबी नताइज तक महदूद नहीं रहती, बल्कि उसके असरात मुल्की सियासत और मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद के मुस्तकबिल तक भी पहुंचते हुए दिखाई देते हैं। क्योंकि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान इख्तलाफात सिर्फ इंतखाबात तक महदूद नहीं है। दोनों जमातें कई अहम कौमी मामलात पर एक दूसरे से मुख्तलिफ मौक़िफ़ रखती हैं, और उनमें सबसे अहम मामला पाकिस्तान में नए सूबों के क़याम की बहस है। और यही वजह है कि पाकिस्तान में नए सूबों के क़याम का मुतालबा एक मरतबा फिर सियासी बहस का मरकज़ बन रहा है। मुख्तलिफ सियासी जमातों और हलकों का मौक़िफ़ है कि मुल्क की बढ़ती हुई आबादी, इंतज़ामी वसाइल की गैर मसावी तकसीम और आवाम को बुनियादी सहूलियात की फरहमी के लिए नए इंतज़ामी यूनिट्स या नए सूबों का क़याम ज़रूरी है। इनके मुताबिक मौजूदा सूबाई ढांचा इतनी बड़ी आबादी और वसी जोग्राफाई इलाकों को मुअस्सर अंदाज में संभालने के लिए काफ़ी नहीं रहा। लेकिन दूसरी जानिब वाकफान हाल का ये भी कहना है कि नून लीग भी ये नहीं चाहती कि पंजाब तकसीम हो, क्योंकि ऐसा होता है तो फिर नून लीग का वोट बैंक तकसीम हो सकता है, जबकि पीपल्स पार्टी भी नए सूबों के क़याम के मामले पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात रखती है। खुसूसन सिंध में पीपल्स पार्टी की क़यादत ये मौक़िफ़ इख्तियार करती रही है कि सिंध की तकसीम किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। यही वजह है कि जब नए सूबों की बहस शुरू होती है तो पीपल्स पार्टी से महज इंतजामी इस्लाहात की बजाय एक हसास सियासी और सूबाई मामला समझती है। यहाँ एक दिलचस्प पहलू ये भी है कि मौजूदा हुकूमत के इत्तेहादी और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी हालिया दिनों में मौजूदा निज़ाम के बारे में सख्त रिमार्क्स दिए और इंतजामी इस्लाहात और नए सूबों की ज़रूरत पर जोर दिया। मोहसिन नकवी के इस बयान को सिर्फ एक इंतजामी तजवीज़ समझकर नज़रअंदाज करना शायद आसान नहीं, क्योंकि जब वफाकी हुकूमत का एक अहम वजीर ये कहे कि मौजूदा निज़ाम इस्लाहात का मतकाजी है और नए इंतजामी यूनिट्स की ज़रूरत है, तो उससे ये सवाल ज़रूर पैदा होता है कि क्या हुकूमत के अंदर भी इस बात पर इत्तफाक पाया जाता है कि पाकिस्तान का मौजूदा इंतजामी ढांचा
اپنی موجودہ شکل میں مؤثر طریقے سے کام نہیں کر رہا۔ تاہم اصل سوال یہ ہے کہ اگر نئے صوبوں کی ضرورت پر سیاسی سطح پر اتفاق رائے نہیں بنتا تو یہ معاملہ محض ایک بیان تک محدود رہے گا یا مستقبل میں کسی بڑے سیاسی ایجنڈے کا حصہ بن سکتا ہے۔ اور اسی بحث کے چند روز بعد ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی ایک سوال کے جواب میں انتظامی اور صوبائی ڈھانچے کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے نئے صوبوں یا انتظامی یونٹس کی ضرورت پر زور دیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے اس بیان کو بھی موجودہ سیاسی تناظر میں دیکھا جائے تو یہ بات واضح ہوتی ہے کہ پاکستان میں انتظامی اصلاحات اور نئے انتظامی یونٹس کی بحث اب صرف سیاسی جماعتوں تک محدود نہیں رہی، بلکہ اس بیان کو کسی مخصوص سیاسی جماعت یا حکومتی فیصلے کی حمایت کے طور پر دیکھنے کی بجائے ایک انتظامی نقطہ نظر کے طور پر دیکھنا زیادہ مناسب ہوگا۔ بہرحال جب ملک کے مختلف حلقوں سے ایک ہی نوعیت کی آوازیں سامنے آئیں تو یہ سوال ضرور پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کے موجودہ انتظامی ڈھانچے میں واقعی بنیادی نوعیت کی اصلاحات کی ضرورت ہے؟ لیکن یہاں سے ایک اور اہم سوال جنم لیتا ہے۔ جیسا کہ محسن نقوی کے بارے میں سیاسی حلقوں میں یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ وہ طاقتور حلقوں کے قریب سمجھے جاتے ہیں، ایسے میں جب وہ موجودہ نظام کی اصلاح اور نئے انتظامی یونٹس کی ضرورت کی بات کرتے ہیں تو ان کے بیان کو سیاسی حلقے اپنے اپنے انداز میں دیکھتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نئے صوبوں کے معاملے پر کسی مشترکہ موقف تک نہیں پہنچتی تو کیا یہ اختلاف مستقبل میں حکومتی اتحاد کے لیے ایک نیا چیلنج بن سکتا ہے؟ کیونکہ ایک طرف پیپلز پارٹی انتخابی نظام پر سوال اٹھا رہی ہے، دوسری طرف وفاقی حکومت کی معاشی اور دیگر پالیسیز پر بھی اس کے تحفظات سامنے آتے رہتے ہیں، جبکہ نئے صوبوں کے قیام کے معاملے پر بھی پیپلز پارٹی کا موقف مسلم لیگ نون کے بعض رہنماؤں اور حکومت کے اندر موجود دیگر آوازوں سے مختلف دکھائی دیتا ہے۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون کے اندر بھی محسن نقوی کے بعض بیانات پر تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ اسی تناظر میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے تو محسن نقوی پر طنز کرتے ہوئے یہاں تک کہا کہ محسن نقوی ایک طاقتور وزیر ہے اور بعض معاملات میں وہ وزیر اعظم کو بھی جواب دے نہیں۔ خواجہ آصف کے اس بیان نے سیاسی بحث کو ایک اور رخ دے دیا ہے، کیونکہ اگر حکومت کے اندر ہی ایک اہم وفاقی وزیر دوسرے طاقتور وزیر کے اختیارات اور اثر رسوخ پر سوال اٹھائے تو اس سے یہ تاثر ضرور پیدا ہوتا ہے کہ حکومت کے اندر طاقت کے مراکز اور فیصلہ سازی کے حوالے سے مکمل ہم آہنگی موجود نہیں۔ تاہم یہاں یہ فرق کرنا بھی ضروری ہے کہ سیاسی بیانات اور عملی حکومتی پالیسی ایک ہی چیز نہیں ہوتے۔ اصل صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اس وقت ایک ہی حکومتی نظام کا حصہ ہیں، لیکن دونوں جماعتوں کے درمیان کئی اہم معاملات پر اختلافات موجود ہیں۔ آزاد کشمیر کے انتخابات نے ان اختلافات کو ایک مرتبہ پھر نمایاں کر دیا ہے۔ رانا ثناءاللہ کی جانب سے پیپلز پارٹی پر طنز اور قمر زمان کائرہ کا محتاط مگر معنی خیز رد عمل ظاہر کرتا ہے کہ دونوں جماعتوں کے درمیان سیاسی مقابلہ ختم نہیں ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ نئے صوبوں کی بحث، محسن نقوی کے بیانات، ڈی جی آئی ایس پی آر کی انتظامی اصلاحات سے متعلق گفتگو اور خواجہ آصف کے اعتراضات ایک بڑے سوال کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ پاکستان کے موجودہ سیاسی اور انتظامی نظام کو مستقبل میں کس سمت لے جائے گا، اس سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس سیگمنٹ میں موجود ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما قادر مندوخیل صاحب اور ان کے ساتھ موجود مسلم لیگ نون شمائلہ رانا صاحبہ۔ آپ دونوں کو ویلکم کرتی ہوں ہمارے ساتھ۔ سب سے پہلے تو قادر مندوخیل صاحب آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی۔ آزاد کشمیر کے انتخابات میں مسلم لیگ نون نے نمایاں کامیابی حاصل کی اور رانا ثناءاللہ اسے حکومت بنانے کے لیے سادہ اکثریت قرار دے رہے ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کائرہ نے انتخابی عمل کے حوالے سے ماضی کے تجربات کی طرف اشارہ کیا ہے۔ کیا پیپلز پارٹی ان نتائج کو تسلیم کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کی کامیابی کو عوامی مینڈیٹ سمجھتی ہے، یا آپ کے خیال میں انتخابی عمل پر اب بھی ایسے سوالات موجود ہیں جن کا جواب ضروری ہے؟ اس سے زیادہ اور کیا نمایاں ہوتا ہے؟ مسلم لیگ نون 2024 کو جو الیکشن میں جس جعلسازی سے جو بلاول صاحب نے بھی کہا کہ فارم 47 کے تحت جی بی اور آزاد کشمیر کے الیکشن نے پریکٹیکلی ثابت کی ہے کہ یہ غنڈہ عناصر ہے، یہ غنڈہ جماعت ہے سی سی ڈی کے شیلٹر کے تحت، اور یہ کشمیر کاس کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ یہ مودی کے طرز عمل پہ چل رہے، چاہے وزیر دفاع خواجہ آصف ہو یا رانا ثناءاللہ ہو۔ آپ مجھے بتا دیں کہ جس طرح کشمیر کے الیکشن لڑ رہے، ایسے تو کشمیر کی آزادی کے لیے یہ لوگ نہیں لڑ سکتے جس طرح الیکشن کے لڑ رہے۔ 2 فیز میں جو دھاندلی کی ہے، اب تیسرا فیز جہاں نون لیگ کا ایک کارکن، ایک جو امیدوار ہے وہ گھر سے نہیں نکل سکے گا، تو میں کہتا ہوں یہ بھی لڑ کے دکھائے۔ ہمیں پتہ ہے فارم 47 پلس جو ہے نا اس کے لیے بھی تیار ہے، لیکن کیا فائدہ؟ مجھے ایک بات بتا دے کہ جہاں ایکشن کمیٹی احتجاج پہ بیٹھی ہے،
جہاں پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے وہاں پیپلز پارٹی اور جمعیت بھی، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ بھی یہ سارے خدشات ثبوت کے ساتھ ہمارے وزیر اطلاعات نے آپ کے سامنے آج پریس کانفرنس پہ تمام ویڈیو آڈیو سریار ایون کہ ہمارے ایک ایم این اے پہ گولی چلائی ہے، یہ بن کے یہاں پہ جو آزاد کشمیر کا قائم مقام صدر ہے اس کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے، ہمارے کارکن شہید ہوا ہے، پہلے فیز میں ہمارے کارکن شہید اور 3 زخمی ہوئے ہیں. تو کیا چاہتی ہے؟ مطلب یہ کوئی ہندوستان سے مقبوضہ کشمیر فتح کرنے کے لیے الیکشن لڑ رہی ہے؟ چلو تھوڑی دیر کے لیے صبر کرو، بلکہ واضح نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت بنائیں گے، اگلے 10 فیز میں جو 10 سیٹیں رہ گئی وہ بھی لے لے، حکومت بنا لیے. کیا یہ حکومت کشمیر میں 10 دن وہ چلا سکے گی؟ لاہور سے بیٹھ کے تو ضرور یہ کابینہ جو ہے نا وہ آزاد کشمیر کی، مگر کشمیر میں بیٹھ کے، مظفر آباد میں بیٹھ کے مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم اور کابینہ تو کم سے کم نہیں چلا سکے گی. شمائلہ رانا صاحبہ، آپ نے بالکل ٹھیک، قادر صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. آپ نے جس طرح سے رانا ثناءاللہ کے مطابق مسلم لیگ نون نے 45 میں سے 23 نشستیں حاصل کر کے حکومت بنانے کے لیے سادہ اکثریت بھی حاصل کر لی ہے. اب آپ کے سامنے پیپلز پارٹی کی جانب سے انتخابات کے حوالے سے موقف سامنے آ گیا ہے. ان کے تحفظات ہیں، بلکہ شدید تحفظات ہیں، اور وہ تو کہتے ہیں کہ سب کو معلوم ہے کہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں کیا ہوتا ہے. دوسری جانب رانا ثناءاللہ نے پیپلز پارٹی کے دھاندلی کے موقف پر طنز کی ہے. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پیپلز پارٹی انتخابی شکست کو دھاندلی کے سوالات کے ذریعے سیاسی طور پر جواز دینے کی کوشش کری ہے، یا واقعی انتخابی عمل میں ایسے سوالات موجود ہیں جن کا جواب ملنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ، آپ نے بڑے اہم موضوع کے اوپر مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا. دیکھیے، پاکستان کی ہسٹری کے اندر جو آپ کا الیکشن انتخابی عمل ہے اس کی شفافیت کے اوپر ہمیشہ سے سوالات اٹھتے رہے ہیں، اور ہر وہ جماعت جو الیکشن کو لوز کر جاتی ہے وہ یہ دھاندلی کا الزام لگاتی ہے، اور جو جیت جاتے ہیں وہ اس کی شفافیت، اس کو کرسٹل کلیئر قرار دے دیتے ہیں. اس کی ایک ریسنٹ مثال یہ لیتے ہیں کہ ابھی گلگت بلتستان میں الیکشن ہوا، اور اس الیکشن کو پیپلز پارٹی نے شفاف الیکشن قرار دیا. کیوں؟ وہاں پہ وہ جیت رہے تھے. اور جو کشمیر کا الیکشن ہے اس کو متنازع بنانے کے لیے یہ دن رات کوشش کر رہے ہیں بیانیہ بنانے کے لیے، لیکن وہ جو جہاں پہ یہ ہارے ہیں وہاں دھاندلی ہے، جہاں یہ جیتتے ہیں یہ وہاں پہ اپنے میرٹ پہ جیتتے ہیں، وہاں دھاندلی نہیں ہوتی. یہ وہی طرز عمل کے اوپر چل پڑے ہیں جو تحریک انصاف کا وتیرہ تھا. بات یہ ہے کہ گلگت بلتستان میں ان کی جو اکثریت تھی، ہم نے ان کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا اور بڑے دل کے ساتھ اور وسیع القلب کے ساتھ ہم نے ان کو مبارکباد دی. ہماری ٹاپ لیڈرشپ جو ہے، ہمارے لیڈرز نے ان کو مبارک دیا. پی ایم صاحب نے، سی ایم صاحبہ نے، ہمارے قائد محمد نواز شریف صاحب نے ان کو مبارک دی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ مسلم لیگ نون جیتتی ہے وہاں پہ یہ ماتم قدا بن جاتے ہیں. میں یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ وہاں پہ مسلم لیگ نون کی حکومت آئے، پیپلز پارٹی کی آئے، یا کوئی دوسری جماعت جو ہے وہ اس پوزیشن میں آئے، لیکن کشمیر کے اندر جو الیکٹورل پروسیس ہے اس کو شوڈ بی کمپلیٹ، اس کو کمپلیٹ ہونا چاہیے. اور وہاں پہ جو اس وقت جو امن کمیٹی ہے اس نے کشمیر کا امن خراب کیا ہے، اور لوگوں کو جو اس کے اوپر احتجاج کے اوپر، لوگوں کو بائیکاٹ کے اوپر جو ہے وہ اصرار کیا جا رہا ہے اس پہ. لیکن آپ نے یہ دیکھا کہ جو غیور کشمیری عوام ہے انہوں نے ان کی کسی بات پہ کان نہیں دھرے، اور وہ جوک در جوک اپنے گھروں سے نکلے. آپ نے ٹرن آؤٹ کو بھی مانیٹر کیا ہوگا، آپ نے بزرگ، خواتین اور نوجوان نسل جو ہے وہ بڑے پرجوش طریقے سے اپنے گھروں سے باہر نکلے ہیں. اور اسی طرح مہاجرین کی آپ 12 سیٹوں کے اوپر آ جائیں تو مہاجرین کی سیٹوں کے اوپر بھی آپ نے دیکھا لاہور کے تمام کیمپس کو میں نے خود جو ہے وہ میں آئی وٹنس ہوں، اور میں نے جو ہے بڑا مانیٹر کیا اس کو. وہاں پہ جتنا رش اور ولولہ اور جوش کشمیری مہاجرین کی طرف سے تھا مسلم لیگ نون کے کیمپس میں نے 2-4 لوگوں کو انٹرویو بھی کیا. میں نے کہا آپ مجھے بتائیں
صحیح، بالکل صحیح ہے. آپ شمائلہ یہاں پہ رانا PMLN صاحب، شمائلہ صاحبہ کی آپ نے گفتگو سنی. قادر صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ تو کہتی ہے کہ بھی کھلے دل سے ہم نے مبارکباد دی تھی جب آپ نے گلگت بلتستان کے الیکشنز جیتے تھے، تو اب اس دفعہ آپ بھی کھلا دل کریں، آپ ایکسیپٹ کریں اپنی ہار کو. اور بلکہ رانا ثناءاللہ نے تو یہاں تک آئے کہ جی آپ دھاندلی کا رونا رونے والے 7 میں سے صرف 3 نشستیں پر ہارڈلی کامیاب ہو سکے ہیں. تو مجھے بتائیے اب آگے کیا؟ کیونکہ پہلے آپ لوگوں نے کہا تھا کہ اگر اس طرح کا معاملہ دوسرے مرحلے میں بھی رہا تو پھر الٹی گنتی سٹارٹ ہو جائے گی. تو آگے کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ اختلافات صرف الیکشنز تک ہمیں نظر آئیں گے یا پھر اس کے اثرات وفاقی سیاست پر بھی ہمیں نظر آئیں گے؟ دیکھیے یہ مکمل غلط بیانی کر رہی ہے. نہ تو نواز شریف نے مبارکباد دی ہے، نہ مریم نے مبارکباد دی ہے. شہباز شریف صاحب نے ضرور مبارکباد دی ہے، مگر اس مبارکباد کو ان کی اپنی جو سابق وزیر اعلیٰ ہے حفیظ الرحمان صاحب میرے ساتھ ایک چینل پہ موجود تھے، انہوں نے ٹکرا دیا ہے. بولا نہیں شہباز شریف کی بات ہم مانتے ہیں، ہمارا صدر نواز شریف ہے. یہ میں آپ کو لائیو شو کی بات بتا رہا ہوں جو میرے ساتھ تھے. جب اینکر نے اسے سوال کیا کہ بھائی شہباز شریف نے تو مبارکباد کی ہے، آپ کہہ رہے نہیں جی پیپلز پارٹی نہیں جیت رہے، اس نے بولا نہیں وہ ہمارا صدر نہیں ہے. یہ خود ان کی اپنی یعنی ان کی منافقت دیکھ لے. اور منہ میں رام رام اور بغل میں چوری، یہ مودی والی جو نا سٹائل ہے اور روایت ہے یا جو رواج ہے، یہ تو ان کا پرانا ہے. دوسری بات ہی پہلے فیز میں ہمارا کارکن قتل ہوا، 3 زخمی ہوا ہے. دوسرے فیز میں ہمارے کارکن شہید ہوا ہے. اور ساتھ میں یہ کہ ہمارا ایک MNA زخمی ہوا ہے. آزاد کشمیر کے قائم مقام صدر ہے، اس کے اوپر حملہ ہوا ہے، زخمی ہوا ہے. اور CCD کی غنڈوں کے ذریعے یہ جس طرح قتل عام پنجاب میں کر رہے ہیں اسی طرح GB اور آزاد کشمیر، ہم نے کوئی GB کے الیکشن کو جو ہے شفاف نہیں کہ یہ بھی سفید جھوٹ بول رہی ہے. ہم نے اس وقت یہ کہا تھا کہ ہماری سیٹیں ہم جیت رہے تھے، اور جیتنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ریزلٹ پہلے 2 گھنٹے میں آیا تھا، ہم 9 سیٹوں پہ تھی، نون لیگ 2 پہ تھی. پھر ریزلٹ کو جو نا مزید پرولونگ کی ہے، یہ 6 پہ چلی گئی، ہم اسی 9 پہ کھڑے تھے. پھر بھی ہم نے کڑوا گوپ پی لی. ہم نے کہا، ہم نے یہ نہیں کہا، یہ بالکل غلط بیانی ہے کہ الیکشن شفاف ہے، کبھی بھی نہیں کام رہے. سارے ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لے، نہ شہباز شریف نواز شریف یا مریم نبی نے مبارکباد کی، یہ بھی جھوٹ ہے. لیکن ساتھ یہ میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہماری جو پرویز اشرف صاحب نے جو باقاعدہ وہ دیے سارے ثبوت دیے ہیں، یہ کہہ رہے کہ ٹرن آؤٹ زیادہ ہے. ٹرن آؤٹ 10% سے زیادہ نہیں تھی. اور ٹرن آؤٹ کے ساتھ وہاں پہ جو ٹرن آؤٹ یہ ہوا جو ان کی جعل سازی اور 2 نمبری تھی، وہ یہ تھی کہ 91 سے لے کے 99% ووٹ کاسٹ ہوئی. یہ پرویز اشرف نے باقاعدہ میڈیا کے سامنے ثبوت دکھایا ہے. اور ساتھ میں یہ بتایا کہ تو پھر کیا آپ کیا پھر دیکھ رہے ہیں آگے؟ مجھے بتائیے نا، جو انہوں نے کہا کہ اب الٹی گنتی سٹارٹ ہو جائے گی، تو کیا کس طرح کا آپ اتحاد ختم کر دیں گے؟ کیا مجھے مکمل ہونے دیں، مجھے مکمل کرنے دیں. جی قادر صاحب، آپ مجھے بات مکمل کرنے دیں گے تو میں آگے کی طرف جاؤں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک پولنگ اسٹیشن میں 358 ووٹ ٹوٹل رجسٹرڈ تھے اور کاسٹ ہوئے 462. 5 سال میں نہ کوئی مرا ہے، نہ کوئی ملک سے باہر گیا، نہ کوئی شہر سے باہر گیا. 99% ووٹ کاسٹ ہوئے. اگلے میں تو 120% ہوئے کاسٹ. یہ ان کی 2 نمبری. اور اسی وجہ سے بلاول صاحب نے کہا کہ یہ 2 نمبری سے مریم بی وزیر اعلیٰ بیٹھی ہے اور 2 نمبری سے شہباز شریف وزیر اعظم بیٹھے، یعنی فارم 47 کے تحت. اب میرا یہ کہنا ہے کہ جو یہ کشمیر کے غیور عوام کی بات کرے، کیا یہ ملک کے بزدل وزیر دفاع نے نہیں کہا کہ آزاد راولہ کوٹ والے کشمیری نہیں ہے، ان کا تو آزاد کشمیر سے تعلق نہیں ہے؟ کیا یہ جو ان کا مشیر اعلیٰ ہے جو بڑی بڑی مچھے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، کیا انہوں نے نہیں کہا کہ پنجاب کی 10 سیٹیں میری جیب میں، اور وہ کل اس کی 10 جیب سے نکل بھی آئی؟ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ آپ کو ان 2 نمبریوں سے، ان داندلوں سے آپ نے کشمیر کا مقدمہ آپ نے کمزور کر دیے. پاکستان نے 5 جگہ لڑی ہے کشمیر کے لیے. ہمارے فوج پاکستان، ہمارے سیولین، ہماری قبائلی رہنماؤں نے شہادتیں دی ہے. ناظرین وقت چھوٹی سی بریک کا، دیکھتے رہیے سنو راؤنڈ اپ. ویلکم بیک ٹو سنو راؤنڈ اپ. بتائیے پھر آگے کیا آپ دیکھ رہے ہیں؟ کیا آپ لوگ بائیک آؤٹ کریں گے، یا پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بس یہ جو جملہ بازی ہے جس طرح سے یہ الزامات کا سلسلہ، یہ صرف الیکشن تک رہے گا، یہ اس کے اثرات وفاقی حکومت تک بھی آئیں گے؟ دیکھیے میرا تو ذاتی خیال یہ ہے کہ تیسرے فیز کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سینسیٹیو ایریا ہے، پہنچ کا جو ایریا ہے وہاں وہ ایکشن کمیٹی بیٹھی ہے. یہ گھر سے نہیں نکل سکیں گے. بزدل تو ویسی ہے، جو مظفر آباد میں نہیں نکل سکیں گے تو وہاں کہاں سے نکلیں گے؟ تو اچھا ہے تھوڑا سا اور پول کھل جائے تو اچھا ہے. تو یہ غلام مصطفیٰ مغل نے جو فارم 47 کے تحت ریونیاں بانٹ رہے، اچھا ہے تھوڑا سا اوقات ان کی اور پتہ چل جائے.
مجھے تو حیرت ہے یہ شخص اپنے ساتھ جسٹس لکھ رہا ہے. یہ تو مجھے لگ رہا ہے کوئی پرچون کی دکان پہ بھی جج نہیں رہا ہوگا. جس طرح یہ 2 نمبری کر رہے ہیں, جس طرح ان کو قانون پتا, نہ آئین کا پتا, نہ کچھ پتا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں اچھا یہ نولی کے اوقات اور پتہ چل کے عوام کے سامنے کہ یہ اسی طرح سے جو خواجہ آصف کہتا ہے ایبرڈ نظام ہے, یہ پچھلے 37-36 سال سے جو جیتے آ رہے ہیں اسی طرح 2 نمبری سے, اسی طرح بوٹ پالش سے یہ اقتدار میں آتا ہے. اچھا ہے پتہ اور چل جائے ان کو عوام کے سامنے. میں تو کہتا ہوں بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے. بالکل صحیح. اچھا شمائلہ رانا صاحبہ, پاکستان میں نئے صوبوں یا نئے انتظامی یونٹس کے قیام کی بحث بھی ایک بار پھر زور پکڑ رہی ہے, لیکن پیپلز پارٹی اس معاملے پر خصوصاً سندھ کے حوالے سے سخت تحفظات رکھتی ہے. مسلم لیگ نون کے اندر بھی اس معاملے پر مختلف آراء سامنے آتی رہی ہیں. کیا آپ کی جماعت واقعی نئے صوبوں کے قیام کو انتظامی ضرورت سمجھتی ہے, یا پھر اس کو پنجاب میں اپنا ووٹ بینک کمزور ہونے کا خدشہ لاحق ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے بات یہ ہے کہ انتظامی یونٹس کی ضرورت جو ہے وہ ہے یا نہیں, اس بات کا تعین کرنا بہت ضروری ہے. اور آپ نے ماضی میں بھی دیکھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ جو آپ کا یہ جو آپ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے صوبہ بہاولپور کی جب یہ ایک تحریک چلی تھی تو اس میں ہم نے ان کی حمایت ہی کی تھی. ہم نے کہا تھا کہ جی ٹھیک ہے صوبہ بننا چاہیے. لیکن میں یہاں پہ یہ سمجھتی ہوں کہ پنجاب تو جو ہے وہ اس کو اپنا ووٹ بینک کے اوپر بھی یقین ہے, اور الحمدللہ ہمارا اسٹرانگ جو ووٹ بینک موجود ہے. لیکن آپ یہ بات جو ہے تحریک انصاف کے ساتھیوں سے اور سندھ کے جو لوگ ہیں وڈیروں سے پوچھ لیں کہ کیا وہ سندھ کے اندر اپنی تقسیم کے اوپر یا حق کے اوپر جو ہے وہ ڈاکہ نہیں سمجھتے مزید انتظامی یونٹس کو. اور میں نہیں سمجھتی کہ ہمیں کہیں پہ کوئی اعتراض ہے. اور یہ تو بات ایسی ہے کہ اس کے اوپر کوئی ایک بندہ فرد واحد اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر سکتا, کوئی ایکشن نہیں لے سکتا. یہ وتھ کنسنسس اور آپ کے اتحادی اور تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھ کر یہ بات ہوگی. اس میں اپوزیشن بھی ہوں, اس میں گورنمنٹ بھی بینچز کے لوگ بھی ہوں, اور اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کی جو ہے وہ جو رائے ہو اس کو کلیکٹیو رائے کے طور پہ اس کو جانا چاہیے. اس میں کسی ایک یا دو فرد واحد کی جو خواہش ہے یا جو سجیشن ہے وہ میجورٹی کے اوپر آپ اپلائی نہیں کر سکتے. تو آپ کی سینئر قیادت کی کوئی بیٹھک بھی ہوئی ہے, تو اس میں آپ کو اندازہ ہے کوئی کیا معاملات ڈسکس ہوئے اس حوالے سے؟ نہیں, بات سنیں, ان کی کوئی انتظامی یونٹس کے اوپر جو ہے وہ مشاورت نہیں ہوئی, اور نہ ہی ان کا وہ کوئی ایسا کوئی ایجنڈا تھا. آپ کے سامنے ملک کے حالات ہیں, آپ کے سامنے الیکشن بھی ہے, آپ کے سامنے بلوچستان کے حالات ہیں, تیل کی جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو ویلیو اس کے نرخ طے ہو رہے ہیں. ایسے بہت سے ایسے معاملات ہیں پاکستان کے اندر جس پہ جو ہے وہ بات اور گفت و شنید ہو سکتی ہے. اور میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اسپیسیفک ایجنڈے کے طور پہ بات ہوئی ہے, اور جو بھی فیصلہ ہوگا وہ تمام پولیٹیکل قیادت کریں گی. میں نے تو آپ کو پہلے ہی بتا دیا. ٹھیک, قادر صاحب, نئے صوبوں کے قیام کی بالکل صحیح, نئے صوبوں کے قیام کی بحث میں پیپلز پارٹی کا موقف مسلم لیگ نون کے بعض رہنماؤں سے مختلف دکھائی دیتا ہے. پیپلز پارٹی سندھ کی تقسیم کے خلاف واضح موقف رکھتی ہے, لیکن دوسری طرف نئے انتظامی یونٹس کے حامی یہ دلیل دیتے ہیں کہ بڑے صوبوں کو بہتر انتظام کے لیے تقسیم کرنا ضروری ہے. کیا پیپلز پارٹی انتظامی بنیادوں پر نئے صوبوں کے اصول کو مکمل طور پر مسترد کرتی ہے, یا صرف سندھ کی تقسیم کے خلاف ہے؟ دیکھیے, ہم یہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی آئین اور قانون کی بات کر رہی ہے. شمالہ رانا صاحبہ بھی وکیل ہے, ان کو اچھی طرح پتہ ہے قانون کیا ہے. آئین کا آرٹیکل 239 سب پلس کیا کہتے ہیں. وہ یہ کہتا ہے کہ جس صوبے میں مزید صوبے بنانے ہو وہاں سے 2/3 میجارٹی سے قرارداد ہو, اور پھر مرکز میں قومی اسمبلی اور سینٹ سے 2/3 میجارٹی سے اس آئینی ترمیم میں ترمیم کی جائے تو صوبے بن سکتے ہیں. اور یہ قرارداد آلریڈی پنجاب میں پاس ہو چکا ہے, جنوبی پنجاب صوبے کے لیے یہ قرارداد آلریڈی پاس ہو چکا ہے, خیبر پختونخوا اسمبلی میں ہزارہ صوبے کے لیے. سندھ میں تو ایسا کوئی قرارداد پاس ہوئی نہیں, یہاں کسی کی اوقات ہے کہ 2/3 میجارٹی ہو, یہاں تو پیپلز پارٹی کی 2/3 میجارٹی ہو. تو اب یہ بتاؤ کہ ہم کسی کی خواہش پہ یہ کام کریں گے یا آئین اور قانون کی بات کریں گے؟ تو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہاں پہ تقسیم یقیناً میں یہ کہوں گا کہ کراچی جو ہے نا, وہ کراچی سے پاکستان کا قرارداد یہاں پاس ہوا ہے, یہاں پاکستان یہیں سے بنا ہے. اور پھر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ انسانی بنیاد پہ تقسیم کریں گے سندھ کو, یہاں 1.5 کروڑ سے زیادہ پشتون کراچی میں رہائش پذیر ہے, یہاں سندھی, پنجابی, بلوچی یعنی گلدستہ ہے پاکستان کا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یا پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. اور پھر سب سے بڑھ کے میں کروں گا ہے کہ کسی کے اوقات 2/3 میجارٹی کی تو ضرور اپلائی کر لے,
میں تو قانون آئین کی بات کر رہا ہوں. کسی کی خواہش ماجر صوبہ اور پتہ نہیں کیا کیا صوبہ اور ماضی میں جو نقشے برآمد ہو گئے جناب پور کے, یہ تو ایک لسانی جماعت ہے اور یہ ایک دوسرے کو اس طرح لڑا رہے ہیں. پہلے انہوں نے پنجابیوں کو قتل کیا ہے, پشتونوں کو قتل کیے, سندھیوں کو قتل کیے, اس کے بعد خود ماجروں کو قتل کیے, آج خود ایک دوسرے کے ساتھ دستے گریبان. آپ نے کل دیکھا کہ پی ایس بی گروپ اور ایم کیو بادرآباد گروپ کیسے ایک دوسرے کے اوپر فائرنگ کیے, لڑے آپس میں. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ جو پارٹی خود اپنے آپس میں جو ہے نا وہ ایک جانی ہو سکتی ہے, وہ سندھ کو تقسیم کی بات کرے. اور یہ وہی سندھ ہے جس نے ان کو کہا اچھو سائیں اچھو اور تمام لوگوں کو گلے لگایا. اور پھر یہ جو ماجر آئے تھے, یہ ماجر تو پورے پاکستان میں آتے. آپ باولپور کا دیکھ لو, آپ رین یار خان کو دیکھو, یا 35% زیادہ اردو سپیکنگ یعنی ہندوستان سے آئے. وہ تو کوئی صوبے کی بات نہیں کرے, یا صرف سندھیوں اور پنجابیوں سے لڑانے کے لیے. اور ماضی میں نواز شریف صاحب نے یہ سارے لسانی فسادات پھیلائے. جہاں ہم نے بائیکاٹ کی 1985 کا الیکشن کا, یہ ضیاء اللہ کے گود میں بیٹھ کے یہ پاکستان پہ مسلط ہو گیا. اور پھر کراچی میں ایک لسانی تنظیم ماجر قومی منڈ بنائی ہے, اور اس کے بعد ایک پنجابی پختون اتحاد بنایا ہے. دونوں کو لڑا ہے. اور انڈسٹریلسٹ کو بطخ خوری اور قتل غارت, تو یہاں سے سارے انڈسٹریلسٹ کو یہاں سے بالکل صحیح, آپ کا موقف آ گیا. جی, جو بنیاد ہے وہ تو مسلم لیگ نون نے رکھا ہے. جاگ پنجاب جاگ کا نعرہ نون نے لگا ہے. مریم نے لاہور میں کھڑی ہو کہتے میں پنجابی ہوں, کشمیر میں کھڑی ہو کہ میں کشمیری ہوں, اور گھر کا نام جاتی عمرہ ہندوستان کا رکھا ہے. بالکل صحیح. ذرا ان کا شجرہ کو لے لیں, پنجابی ہے, ماجر ہے, کشمیری ہے, کس اس سے تعلق ہے, اس کے پہلے یہ تو بتایا نا پورا. بالکل ٹھیک. اچھا شمائلہ رانا صاحبہ, وزیر دفاع خواجہ آصف کی جانب سے محسن نقوی کو ایک طاقتور وزیر قرار دیتے ہوئے یہ کہنا کہ بعض معاملات میں وہ وزیر اعظم کو بھی جواب دے نہیں, ایک اہم سیاسی بیان سمجھا جا رہا ہے. کیا یہ صرف ایک سیاسی طنز تھا, یا مسلم لیگ نون کے اندر واقعی یہ احساس موجود ہے کہ حکومت میں بعض وزراء کا اثر رسوخ اور فیصلہ سازی میں کردار غیر معمولی طور پر بڑھ گیا ہے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ بڑے اہم پورٹ فولیو کے اوپر ہیں, اور ان کی ایک سے بھی ہے کیونکہ وہ کیئر ٹیکر جب گورنمنٹ کا وہ چل رہا تھا, اس میں بھی یہ پنجاب حکومت میں ایز اے سی ایم انہوں نے بڑا کام بھی کیا. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان کی بات کہنا اور ان کے منہ کے جو الفاظ ہیں وہ ایک حیثیت رکھتے ہیں, یہ تو ایک حقیقت ہے. اور اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں اور وہ کیا بات کرنا چاہتے ہیں. دوسری بات یہ کہ میرا خیال ہے کہ ان کی بات کی ایک سے ہے, اور جس طرح دیگر وزراء ہیں, اور میرا خیال ہے مسلم لیگ نون کے اندر تو یہ آزادی ہے, آزادی رائے کی, اور آپ اپنی بات بھی کر سکتے ہیں. کچھ معاملات پہ اختلاف ہو تو ہم لوگ اختلاف بھی کر سکتے ہیں. یہ کوئی بادشاہی نظام نہیں ہے, جمہوری نظام ہے. اور اگر کوئی بندہ کسی سے کسی سوچ میں کسی بات میں ڈفر بھی کرتا ہے تو اپنا اظہار کر سکتا ہے. اور محسن نقوی صاحب تو واقعی ایک پاورفل منسٹر ہیں, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں. بالکل صحیح. جی قادر صاحب, آپ کے لاسٹ ریمارکس, اگر آزاد کشمیر کے انتخابات کے بعد مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان سیاسی تناؤ, انتخابی نظام پر اختلافات, یا پھر نئے صوبوں کے معاملے پر مختلف موقف اور حکومت کے اندر سے آنے والی تنقید کو اگر ہم ایک ساتھ دیکھیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومتی اتحاد اندر سے دباؤ کا شکار ہے؟ اور کیا پیپلز پارٹی مستقبل میں بھی اسی سیاسی سیٹ اپ کا حصہ رہتے ہوئے اپنے اختلافات کو حل کرنے کی کوشش کرے گی, یا اگر بنیادی معاملات پر اتفاق نہ ہوا تو سیاسی راستہ تبدیل کرنے کا امکان بھی موجود ہے؟ یہ بالکل موجود ہے. بالکل بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ آپ نے اگلے فیز میں اگر اسی طرح دھاندلی کی ہے تو ہم آپ کے اسلام آباد حکومت گرانے کی جو نا وہ ہم اب بنیاد رکھیں گے. وہ تو ضرور کہا ہے. لیکن جہاں تک محسن نقوی صاحب کی بات کی, یہ وہی محسن نقوی صاحب ہے جو سی ایم پنجاب تھے اور فارم 47 کے تحت مریم نواز کو یہاں سیٹ پہ بٹھایا, اور پھر اسی مسلم لیگ نون نے ان کو سینیٹر بنایا, اور پھر جا کے وزیر بنائے. آپ کو رانا ثناء اللہ کی بات یاد ہے, اس نے کہا شکر کرو اس نے وزیر اعظم کا سیٹ نہیں مانگا. آج منہ پہ چھالے پڑ جاتے ہیں نون لیگ کے محسن نقوی کی نام دے. یعنی خواجہ آصف نے کہا کہ بھائی وہ تو اسمبلی پہ کبھی آتا ہے, کبھی ایک دو مرتبہ کابینہ میں بھی نہیں آتا ہے. یعنی وہ اتنے پاورفل ہے کہ وہ وزیر اعظم کو جواب دہ نہیں ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے یہ تو داندلی کے ساری نشانات ثبوت ہے. یعنی جو شخص آپ کی پارٹی میں ہے ہی نہیں, آپ اس کو قبول کرنے کی تیاری, اور آپ کی
हुकूमत को फरसुदा निज़ाम कहते हैं, आपकी हुकूमत को वो फरसुदा कहते हैं, और वो आपके वोटों से सेनेटर बना हुआ है, आपके काबीना में वो वफाकी वज़ीर है। तो मैं समझ रहा हूँ ख्वाजा आसिफ को, मोहसिन नकवी साहब को, सर जिस हुकूमत को वो फरसुदा कह रहे हैं आप भी उसके इत्तेहादी हैं, इन सबको जो है ना इस्तीफा देना चाहिए। अगर वो फरसुदा निज़ाम के तहत जिस असम्बली में या जिस हुकूमत में बैठे हुए, तो कम से कम हुकूमत से तो रिजाइन कर दे। ये थोड़ा सी तो ताकत तो दिखा देना कि भाई मैं नहीं रहता हूँ इस फरसुदा निज़ाम के तहत। और राना सनाउल्लाह की ये बात ठीक है कि 30 साल का सफर उसने 3 साल में तय किया है, फिर भी वो चपका रहेगा सीट के साथ। तो मैं समझ रहा हूँ मोहसिन नकवी साहब को क्रिकेट टीम को भी थोड़ा सा नजर रखे कि वो क्रिकेट टीम हमारा कहाँ रह गया, वो भी तो फरसुदा हो गया। कहाँ वर्ल्ड चैंपियन हुआ करते थे और कहाँ जाके हम अफगानिस्तान से भी बड़ी मुश्किल से मैच जी जाते हैं। तो उस पर भी थोड़ा नजर रखना चाहिए मोहसिन नकवी। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया कादिर मंदुखेल साहब और शुबाइला राना हमारे साथ मौजूद थी। आपने गुफ्तगू सुनी। वक्त है छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंडअप। वेलकम बैक टू सुनो राउंडअप। नाज़रीन, एक तरफ मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं तो दूसरी तरफ जंग की धमकियां दी जा रही हैं। कहीं मुआहिदों का जिक्र है, कहीं मिसाइलों और फौजी तैयारियों के ऐलानात सामने आ रहे हैं, कहीं ये तासुर दिया जा रहा है कि सफारतकारी के दरवाजे खुलने वाले हैं, और कहीं वाज़ेह किया जा रहा है कि ऐसे किसी रास्ते पर अभी कोई पेशरफ्त नहीं हुई। यही तजादात की तस्वीर है जिसने न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया को उलझा कर रख दी है। गुज़श्ता चंद घंटों में अमेरिका और ईरान के हवाले से कई अहम पेशरफ्त सामने आई है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात शुरू होने जा रहे हैं और वो जंग के बजाय मुआहदे को तरजीह देते हैं। उनका कहना था कि ईरान को जोहरी हथियारों के हसूल से रोकना अमेरिका की अव्वलीन तरजीह है। ताहम दूसरी जानिब ईरान के वजारत खारजा ने वाज़ेह किया है कि अमेरिका के साथ इस वक्त कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, जबकि ओमान के साथ राब्ते सिर्फ बहरी आमदोरफ्त और इंतजामी मामलात से मुताल्लिक हैं। ईरान ने वाज़ेह किया है कि ओमान के साथ बहरी रास्तों के हवाले से होने वाली बातचीत का मतलब ये नहीं कि अपनाए हुर्मुज़ को खोला या बंद किया जा रहा है, लेकिन इसराइली ज़राई की रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि सालसी करने वाले ममालिक अमेरिका और ईरान के दरमियान एक मुमकिना मफाहमती फ्रेमवर्क पर काम कर रहे हैं, जिसमें कशीदगी कम करने और बहरी आमदोरफ्त मामूल पर लाने जैसे मामलात शामिल हो सकते हैं। ताहम इन दावों को भी अभी तक वाशिंगटन या तेहरान की जानिब से बाज़ाब्ता तस्दीक सामने नहीं आई। अमेरिका की जानिब से फौजी दबाव का पैगाम भी बरकरार है। अमेरिकी वज़ीर दिफा ने कहा है कि अमेरिका ईरान के खिलाफ बड़ी फौजी कार्रवाई की सलाहियत रखता है और अमेरिकी अफवाज किसी भी सूरत हाल के लिए तैयार है। इससे पहले सदर ट्रंप ने कहा कि ये ऑलरेडी कह चुके हैं कि अगर ज़रूरत पड़ी तो अमेरिका सख्त कार्रवाई कर सकता है, ताहम वो जंग के बजाय मुआहदे को तरजीह देते हैं। ईरान की जानिब से भी सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। ईरानी हुकाम का कहना है कि अमेरिकी धमकियां नफसियाती जंग का हिस्सा हैं, जबकि तेहरान हर खतरे को अपनी दिफाई तैयारी मजीद मजबूत बनाने का सबब समझता है। इसी दौरान इसराइल के लिए मुबैना जासूसी के इल्ज़ाम में 2 ईरानी शहरियों को सजाए मौत दिए जाने की खबर भी सामने आई, जिससे दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी का अंदाजा लगाया जा सकता है। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने भी अहम बयान देते हुए कहा है कि कोशिश ये होनी चाहिए कि मुखालिफ फरीक अपने दस्तखत किए गए मुआहिदों को की पाबंदी करे, और उनके इस बयान को मुबस्सरीन ईरान की इस पॉलिसी का तसलसल करार दे रहे हैं, जिसमें तेहरान एक तरफ अपने मौक़िफ़ पर कायम रहना चाहता है और दूसरी तरफ सफारती रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद भी नहीं करना चाहता। इस सूरत हाल में खलीजी ममालिक का किरदार भी अहम हो गया है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक बाज़ खलीजी रियासतें कशीदगी कम करने के ख्वाह हैं, जबकि कुछ अमेरिका से मजीद सिक्योरिटी यकीन दहानियों का मुतालबा कर रही हैं। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर ने भी वाज़ेह किया कि ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात बैरूनी अवामिल से मुतासिर नहीं होंगे, जिससे खित्ते में जारी सफारती सरगर्मियों की अहमियत मजीद बढ़ जाती है। अब सबसे अहम सवाल ये कि क्या अमेरिका और ईरान वाकई किसी नए मुआहदे की तरफ बढ़ रहे हैं, या ये सिर्फ दबाव और मुज़ाकरात एक साथ चलने वाली हिकमत अमली है। क्या अबनाए हुर्मुज़ आने वाले दिनों में कशीदगी का मरकज बनेगी या तजारत के लिए दोबारा महफूज रास्ता साबित होगी? क्या दोनों ममालिक एतमाद की कमी के बावजूद किसी समझौते तक पहुँच सकते हैं, और क्या खित्ते में जारी ये सफारती सरगर्मियाँ किसी बड़े बहरान को रोक सकेंगी? इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सरबराह तहरीक जवानाने पाकिस्तान अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। आपको वेलकम करती हूँ सुनो राउंडअप में। अब्दुल्ला साहब, एक तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ये दावा कर रहे हैं कि वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान आज अहम मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, और उन्होंने खलीजी ममालिक की अपील पर ईरान पर दूसरी जंग अजीम के बाद का सबसे बड़ा हमला मुअख्खर किया है, जबकि दूसरी तरफ तेहरान ने सख्ती से तरदीद की है कि अमेरिका के साथ बराह रास्त कोई बातचीत नहीं हो रही। आपके नज़दीक इस तज़ाद की असल जड़ क्या है, और क्या ये महज सफारती हरबा है या पसे पर्दा कोई और ही खेल खेला जा रहा है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। पहली बात यह है कि ये अरब ममालिक की अपील नहीं बल्कि उनकी तंबीह के ऊपर किया गया। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने फैसला सादिर फरमाया, डोनाल्ड ट्रंप साहब को बता दिया कि आप जो कुछ करना जा रहे हैं इससे अरब दुनिया के लिए मुश्किलात में इजाफा हो जाएगा और वो हम नहीं कर सकते। इस सूरत के अंदर ना सिर्फ आपको अपने बेसेस यहाँ से खाली करने पड़ जाएंगे बल्कि हम अपनी एयर स्पेस तक आपके लिए बंद कर देंगे। और ये पहली दफा नहीं हुआ। जब इन्होंने ऑपरेशन फ्रीडम लॉन्च किया 2026 मई के अंदर, तो उस टाइम पे ऑपरेशन फ्रीडम का मकसद ये था कि वो सऊदी अरब की फिजा और जमीन को इस्तेमाल करते हुए ईरान के ऊपर हमला आवर होंगे और एक मुतबादिल रास्ता तलाश करके जो कि ओमान से गुजर रहा था उसको इस्तेमाल करेंगे। यही वो वजह थी जिसके ऊपर फिर कतरी जहाज को निशाना भी बनाया गया, क्योंकि यही वो बात कह रहा था कि जो आपने हमारा नॉर्थ का रास्ता है आप उसको छोड़ के एक साउथ के रास्ते से गुजरने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल ये वो वजूहात थी। सऊदी अरब ने उस जमाने में भी इनको तंबीह की और उसके बाद यही वजह बनी कि अमेरिका ने उनसे गुस्से दिखाए और उन्होंने अपने पेट्रियट मिसाइल के जितने इंटरसेप्टर्स थे वो उठा के ओमान के अपना जॉर्डन ले गए और उर्दन ले गए। और उसके बाद सऊदी अरब ने फिर रिजेंटमेंट के अंदर G7 कॉन्फ्रेंस को वहां ज्वाइन नहीं किया जो फ्रांस में हुई। तो ये इसकी पस मंजर था। अब सूरत हाल बनी, उन्होंने ये बता दिया शहजादा मोहम्मद बिन सलमान साहब ने कि अगर आपने ये काम किया तो GCC के तमाम ममालिक में आपके लिए जगह नहीं रहेगी और एयर स्पेस भी आपकी बंद हो जाएगी, क्योंकि हम ईरान के साथ कोई भी ऐसा एडवेंचर नहीं करना चाहते कि जो आपके लिए एडवेंचर हो हमारे लिए वो मिस एडवेंचर बन जाए। यही वो वजह है जिसके ऊपर अब आप देखें कि नया जो उनका क्या नाम है अर्गिल एयर बेस जो बेस है उनका इराक के अंदर, वो भी सितंबर में बंद हो रहा है। गो कि अमेरिका ये कह रहा है कि ये तो इनके मुआहदे का हिस्सा था, लेकिन वो तो हर बार तौसी हो जाती थी, इस बार क्यों नहीं तौसी हो रही। इसी तरीके से दीगर गल्फ कंट्रीज से भी वहां बेसेस इनको क्लोज करके इजराइल की तरफ जाने पड़ रहे हैं। और ये बात अमेरिका के अंदर अभी कल ही उनके जो NBC वगैरह ने रिपोर्ट भी किया है इस बात को। हाउएवर अमेरिका अभी तक इसको डिनाई कर रहा है, लेकिन मेरे ख्याल है इसके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि जो इंटरसेप्टर मिसाइल्स बनाने का उनका तरीकाकार था उसके अंदर वो कहते हैं कि लॉकहीड मार्टिन के साथ 58.2 बिलियन का एक मुआहदा हुआ जिसके अंदर वो सिर्फ मिसाइल बनाएंगे। ये सबसे बड़ी डिफेंस डील है जो किसी के साथ सिर्फ इंटरसेप्टर के लिए बनाने के लिए दी गई, लेकिन वो अपनी कैपेसिटी को बढ़ा सकेंगे। सन 2030 तक वो 2000 मिसाइल जो है वो बना पाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि 2030 तक तो डोनाल्ड ट्रंप नहीं होंगे और तब तक ईरान जंग भी जाहिर है खत्म हो चुकी होगी। इसलिए पहली बात। तो आपके ख्याल में सर ये जखीरे की कमी है, जो उनके मिसाइल्स के जखीरे की कमी हो गई है जिसकी वजह से ये ब्रेक आया, या ये फिर ट्रंप की एक दोगली पॉलिसी है कि एक तरफ वो अमन के दावे करते हैं, दूसरी तरफ फौजी ताकत के इस्तेमाल की धमकियां देते हैं। ये ट्रंप की ये जो दोगली पॉलिसी, डोंट यू थिंक कि ये खलीज और मशरक़ वस्ता को खतरनाक डायरेक्शन में लेके जा रही है कि एक तरफ वो कहते हैं मैं अटैक कर दूंगा, मैं ये तबाह बर्बाद कर दूंगा, और दूसरी तरफ फिर वो मुज़ाकरात की बात करते हैं, फिर उस MOU की बात करते हैं। मेरे ख्याल में ट्रंप अपनी अफादियत खो बैठे हैं, ना उनकी जुबान में तासीर रही और ना सदाकत, इसलिए उनकी बात को ज्यादा अहमियत नहीं है। लेकिन हाउएवर क्योंकि एक ऐसे शख्स को उन्होंने बनाया है प्रेसिडेंट जो कि मेरे ख्याल में अब उनके लिए भी खतरा बनता जा रहा है, जिसका खुद मेरे ख्याल में कई दफा इजहार हुआ और कांग्रेस के अंदर इसका इजहार हो चुका है। हद यह है कि उनकी इम्पीचमेंट की बातें आना शुरू हो गई, उनको किसी अच्छे मौलिज को दिखाने की बातें हो गई। ये मैं नहीं कह रहा, ये अमेरिका के अंदर खुद बात हो रही है। हाउएवर मैं आपसे जो गुजारिश कर रहा था कि देखें लॉकहीड मार्टिन का जो काम है उसके साथ अंडर लाइसेंस इन्होंने अभी यूक्रेन को भी इंटरसेप्टर बनाने की इजाजत दे दी है। यूरोप के अंदर भी जो है वो इस के साथ डील चल रही है। लेकिन इनके साथ एक और बात है कि इनके इंटरसेप्टर्स को भी आगे ईरान की टेक्नोलॉजी जीरो कर रही है और यही वजह है कि ईरान के मिसाइल ताक के निशाने बना रहे हैं और खास तौर पे जो उनके हाजी कसीम और दीगर मिसाइल जो हैं वो उनके लिए मुसीबत का बायस बन चुके
चुके हैं। साथ ही साथ जो मैं बोइंग का गुजारिश कर रहा था, बोइंग इंडस्ट्री ने उनके अंदर जो सीकर लगे होते हैं, वो जो मिसाइल के अंदर वो सीकर है वो बोइंग बनाता है। बोइंग जो है वो साल का 650 सीकर बना सकता है और वो 850 सीकर बनाने का ख्वाहा है, लेकिन उसको कई साल चाहिए हैं इसके लिए असेंबली लाइन को डेवलप करने के लिए। यही वो वजूहात हैं जिसके ऊपर जनरल डैन केन जो कि ज्वाइंट चीफ हैं और वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस अमेरिकन प्रेसिडेंट के पास गए और उनको कहा कि थॉट मिसाइल 80% खत्म हो चुके हैं, जो हमारे इंटरसेप्टर हैं पेट्रियट डिफेंस वो 60% डिप्लीट हो चुके हैं और इसी तरीके से एसएमसी मिसाइल जो है वो 50% खत्म हो चुका है। यही वजह है कि जो 39 डेज की वॉर थी उसके अंदर अमेरिका को जो नुकसान था ज्यादा इसलिए हो रहा है क्योंकि इस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ वो इंटरसेप्टर इस्तेमाल हो रहे हैं जो इस टाइम पे फौजी बैरकों को हमला कर रहे हैं या उनके कोई अहम तरीन जो तनसीबात हैं, बाकी अगर वो एयरपोर्ट पे हमला कर रहे हैं, उनके रेडार सिस्टम पे हमला कर रहे हैं तो उनकी कोई परवाह नहीं है, वो कहते हैं कि करने दो। यही वजह है कि जिसके ऊपर डोनाल्ड ट्रंप मजबूर हो गए हैं, उनको उनका दिल नहीं कर रहा और वो ये जानबूझ के चाहते थे कि उन्होंने एक ट्रंप कार्ड चलने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि वुस्ता इस जंग के अंदर जो है वो शामिल हो जाए। आपको याद है कि उन्होंने पहले नेटो को इसके ऊपर पुकारा, नेटो नहीं आई, यूरोपियन यूनियन ने इनकार कर दिया। उसके बाद फिर बकायदा वहां कहा गया कि जी चलो आप नए हुर्मुज को खुलवाने के लिए फोर्स बनाई जाए। उसका 2 दिन का इजलास बकायदा लंदन के अंदर हुआ और तमाम ने ये फैसला किया कि हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, दूसरे लफ्जों के अंदर। अच्छा, फिर उसके बाद जो डोनाल्ड ट्रंप ने अरब दुनिया को इस्तेमाल करने की कोशिश की, उनमें काफी हद तक वो शुरू में कामयाब हुए, लेकिन अरब दुनिया को यह एहसास हो गया कि अमेरिकन डिफेंस शील्ड इस केपेबल नहीं है कि वो जाके उनको प्रोटेक्शन दे सके। इसलिए अरब ने यह फैसला किया कि उनकी मुस्तकबिल की जो मुआशी सूरत हाल है उसको मद्देनजर रखते हुए वो ये कहते हैं कि जी हमने जो इब्राहिम जुल्फिकारी ने जिस तरह से बयान दिया, क्योंकि जब डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा कि हम उनको पत्थर के जमाने पे ले जाएंगे तो उन्होंने जाके इब्राहिम जुल्फिकारी ने कहा कि हम तमाम सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को जिसके अंदर उनके पावर हाउसेज हैं, जिसके अंदर उनके डिसैलिनेशन प्लांट्स हैं, जिसके अंदर उनके दीगर तनसीबात हैं, ऑयल रिफाइनरीज हैं, उन्होंने कहा हम उनको नहीं छोड़ेंगे, टारगेट करेंगे। और उसका नतीजा आप देख लें कि शुरू में जो कतर के ऊपर हमला किया गया, $8 बिलियन का नुकसान हुआ जो कि उनकी एलपीजी इंडस्ट्री को हुआ और उसको दोबारा रिस्टोर करने में 2.5 साल का अरसा लग जाएगा। ये वो तमाम वजूहात हैं जिसके ऊपर अरब दुनिया का अदम एतमाद हो गया और बहुत जल्द ये मुझे महसूस हो रहा है कि अमेरिका को अपना बोरिया बिस्तरा इस खित्ते से गोल करके सिर्फ और सिर्फ इसराइल तक महदूद होना पड़ेगा। और दूसरी जानिब सर अगर देखा जाए ईरान का, तो ईरान भी कोई अमरीकी धमकियों के उसके असर में नहीं आ रहा। वो तो समझ रहा है कि ये नफसियाती जंग का हिस्सा है और वो किसी दबाव में नहीं आएंगे, जबकि अमेरिका का मौक़िफ़ है कि वो ईरान को जोहरी हथियारों के हसूल से रोकना ज़रूरी है। आपके नज़दीक असल तनाज़े जोहरी प्रोग्राम है या उसके पीछे मशरिक़ वस्ता में ताकत के तवाज़ुन की एक बड़ी जंग जारी है? ये बात आपने कही है ना, बिल्कुल ये है, एक्चुअली बात ही यही है। देखिए पहली बात यह है कि धमकियों से मरूब तो वो होते नहीं है। ये बात 28 फरवरी से पहले बात की गई थी स्टीव विटकॉफ की जानिब से। उसने कहा कि ट्रंप हैरान है कि ईरान उनके सामने झुक क्यों नहीं रहा, उनकी धमकी में क्यों नहीं आ रहा। 2 चीजें थी जो कि अमेरिका का तुर्रा इम्तियाज था, एक उनका बहरी बेड़ा और एक उनकी नेवल एयरफोर्स पावर। दोनों को कॉम्प्रोमाइज कर दिया। उनके दोनों बहरी बेड़े जो थे अब्राहम लिंकन और जेराल्ड फोर्ड नाकारा हो गए और जो उनकी F-35 की टेक्नोलॉजी थी वो कॉम्प्रोमाइज हो गई। उनके दीगर जहाज A-10 थंडरबोल्ट, उनके F-15, उनके ब्लैक हॉक सब कॉम्प्रोमाइज हो गए, KC-135 दीगर। अब इसके बाद उनके पास क्या ऑप्शन थी, उन्होंने मिसाइल के ऊपर जोर दे दिया। मिसाइल जब जोर दिया, जब जंग के अंदर तेजी आई तो मिसाइल का ज्यादा इस्तेमाल हुआ। मिसाइल पता चले कि मिसाइल तो पीछे खत्म हो गए। जब खत्म हो गए तो अब उनको समझ आया कि एयरफोर्स को इस्तेमाल नहीं कर सकते, नेवी जा नहीं सकती, तो अब क्या करें। अब फिर यही करें कि कोई सुलह का हाथ बढ़ाएं या कोई बहाना बना लें, क्योंकि ये चाह रहे थे कि जी हम दूसरी जंग अजीम। ये कहने की बातें हैं। पाकिस्तान ने उस टाइम पे भी ये जज कर लिया था कि ये इन तिलों में तेल नहीं है जो तहजीब से मिटाने वाली बातें कर रहे हैं। इसलिए पाकिस्तान ने उनको एक, जिसको कहते हैं ना, उनको एक रास्ता देने की कोशिश की। अब जो इसके अंदर जो आपकी बात है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो ये चाहते हैं कि
चाइना का असर रसूख इस पूरे रीजन के अंदर बढ़ रहा था और चाइना के साथ मुख्तलिफ इन्वेस्टमेंट्स हो रही थी, रूस की इन्वेस्टमेंट्स हो रही थी। वो नहीं चाहते कि मशरिक वुस्ता उनके हाथ से निकल जाए। और ये उसकी जो सबसे बड़ी ट्राई का मिसाल बन रहा ये था है- ना सर, ये ईरान और चाइना और रशिया का, तो वो भी तो खटक रहा था। जी बिल्कुल। जब आपको याद है कि कतर के अंदर कोई वजह नहीं थी, उसके ऊपर हमला किया गया था। हालांकि अमेरिका तो हर वहां मिसाइल को रोक रहा था, तो फिर कतर के ऊपर मिसाइल क्यों नहीं रोका था जो इसराइल की जानिब से आया था? इसलिए क्योंकि ये 8 सितंबर को ये मामला हुआ, जबकि 2 सितंबर को, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 2 या 3 सितंबर को जब चाइनीज मिलिट्री परेड हुई एक स्पेक्टेकुलर, तो उसके अंदर चाइनीज प्रेसिडेंट ने, शी जिनपिंग ने ये कहा था कि हम जो है वो एक दुनिया के अंदर नया वर्ल्ड ऑर्डर आ रहा है और साथ ही साथ दुनिया अब यूनिपोलर नहीं रही बल्कि मल्टीपोलर हो गई। इसके ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने एक दायरा प्लान किया और उन्होंने इसराइल को कहा कि तुम हमला करो। गो के बाद में उन्होंने कहा कि हमारा इससे ताल्लुक नहीं है, लेकिन उस दिन नेतन्याहू का बयान मौजूद है, इसराइल के वहां जनरल जो उनका क्या नाम है इज़मीर, उसका बयान मौजूद है। उसने ये कहा कि ये हमने अमेरिका की कंसेंट से किया था इराक अपना कतर के ऊपर। और क्यों किया था? इसलिए ताकि वो ये बता सके मशरिक वुस्ता अभी भी मेरे ताबे है और मैं इसको कंट्रोल करता हूं, यहाँ चाइना की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन फिर वक्त तब्दील होता रहा और फिर वही डोनाल्ड ट्रंप चाइना के दौरे पे जाके ये कहने पे मजबूर हो गए कि चाइना इज ए सुपर पावर। बिल्कुल सही। लेकिन सर फिर भी अभी हम जिस तरह से देख रहे हैं, जो हार्ड लाइनर हमें नज़र आ रहा है ईरान की जानिब से, अभी पासदारान इनकलाब ने इस्माइल हनिया और आयतुल्ला खामनाई के कत्ल का बदतरीन इंतकाम लेने का अज़्म दोबारा दोहराया है। क्या आपको लगता है कि ईरान इस वक्त अपने इत्तेहादियों महवर मज़ाहमत के साथ मिलकर इसराइल और उसके मफादात पर कोई बड़ा जवाबी वॉर करने की पोजीशन में है, या तेहरान फिलहाल अपनी हिकमत अमली में मोहतात रवैया अपनाए हुए है? क्योंकि अभी हम देख रहे हैं हाल ही में ईरान ने इसराइल के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में 2 ईरानी शहरियों को सजाए मौत भी दी है, जो इस बात का सबूत है कि तेहरान अंदरूनी सतह पर कितनी सख्त मौक़िफ़ रखता है। क्या आप समझते हैं कि अंदरूनी तौर पर ईरान का निज़ाम किसी बड़ी बैरूनी जाहरियत या अंदरूनी खलफशार का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर पर मुस्तहकम है? अंदरूनी तौर पे तो आई थिंक के आयतुल्ला खामेनाई की शहादत की वजह से एक बहुत बड़ी तब्दीली आई। वो ईरानी कौम जो शायद बिखर गई थी कहीं, वो दोबारा यूनाइट हो गई। ये तो हमने देख लिया। उसके बाद जो बैरूनी है, अभी आप देखें, ये क्या सिर्फ इसराइल और अमेरिका ने हमला किया था? नहीं, ये वो कई ममालिक जहां अमेरिका के बेसिस हैं, अगर हम उनको इस अंदाज में देखें कि हमला तो अमेरिका ही किया, लेकिन मल्टीपल साइड से, यानी कि कई ममालिक बैक वक्त ईरान पर हमला आवर थे, लेकिन उसका जवाब क्या मिला? 13 बेसिस थे अमेरिका के जहां से हमले हो रहे थे, तो 13 जगह से अतराफ से 14 अतराफ से उन पर हमले हो रहे थे। लेकिन फिर उन्होंने जवाब क्या दिया? उन्होंने जवाब जो दिया वो तो पूरी तारीख के अंदर एक नजर आ रहा है। हाँ, ये मैं जरूर कहूंगा कि मेनलैंड अमेरिका को ईरान से ना फिलहाल कोई खतरा है, ना माजी में था। मुस्तकबिल का मैं नहीं बयान कर सकता, लेकिन ईरान ने जो बदला लेने की बात की, एक वजह और भी थी डोनाल्ड ट्रंप को इस अपने फैसले को मौखर करने की, जो कि सिर्फ वो दिखावे का फैसला करना चाह रहे थे। वो चाहते थे कट एंड रन पॉलिसी अपनाना, यानी कि वो हमला कर देते, एक बड़ा हमला कर देते और उसके बाद जो है वो हमला करने के बाद कहते हमने अपने टारगेट अचीव कर लिए और हम जा रहे हैं, जैसे उन्होंने वियतनाम में किया, जैसे उन्होंने लाओस में किया, जैसे उन्होंने अफगानिस्तान में किया। तो यहाँ वो यही करना चाहते थे, लेकिन यहाँ दाल इसलिए नहीं गली क्योंकि एक तो अरब दुनिया के ऊपर हमले का उन्होंने जवाब दे दिया, दूसरा उन्होंने कहा कि हम इजराइल को नहीं छोड़ेंगे, और इजराइल में हो रहे हैं इलेक्शन, और इलेक्शन से पहले अगर अक्टूबर के अंदर 23 अक्टूबर को जो इलेक्शन मुतवक्का है, 23 या 27 अक्टूबर को गालिबन, तो मुझे फिर ये बताएं कि इजराइल तो पहले ही जो है वो बां बां कर रहा है, उसकी तो जो है वो चीखें आसमान पे बुलंद हो रही हैं। इस वजह से इजराइल के ऊपर एक हमला और ये अमेरिका को वारा नहीं खा रहा था किसी सूरत, इसलिए सूरत हाल यकसर तब्दील हो गई और अब जो है वो अमेरिका उनके साथ बात करेगा, उनकी टर्म्स पे करेगा और खामोशी से करेगा, क्योंकि अगर वो नहीं करेगा तो मशरिक वुस्ता के जो ममालिक अभी भी उसके साथ फिर भी अच्छे टर्म्स रखना चाहते हैं, आई थिंक दैट विल कम टू ए हॉल्ट, और ये उनके लिए काउंटर ऑब्वियसली उनके लिए भी मुश्किलात बढ़ जाएंगी। अच्छा, आज़ाद कश्मीर की भी सर बात कर लेते हैं। हालिया सूरत हाल को लेकर भारत की जानिब से मुसलसल ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि वहाँ अवाम मुश्किलात का शिकार हैं और पाकिस्तान के खिलाफ
ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ کے خیال میں بھارت کا یہ بیانیہ دراصل کس مقصد کے تحت آگے بڑھایا جا رہا ہے, اور کیا یہ ایک منظم پروپیگنڈا مہم ہے تاکہ مقبوضہ کشمیر میں اپنے اقدامات سے عالمی توجہ ہٹائی جا سکے؟ یہ دیکھیں, یہ ایک بہت بڑی گیم ہے اور یہ آج کی نہیں ہے. میں کیونکہ اس پہ کالمز لکھ چکا ہوں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ایک ایسا کشمیر وہ چاہتے ہیں, امریکنز چاہتے ہیں, ان کی سینٹرل کمانڈ چاہتی ہے کہ ایک ایسا کشمیر مارد وجود میں آئے جو کہ نہ انڈیا کا رہے اور نہ پاکستان کا رہے. اور یہ چیزیں یونائٹڈ نیشن کی قرارداد کی بالکل مخالفت کرتی ہیں. اسی وجہ سے ایک تیسرے حل کے اوپر بھی بات شروع کی گئی اور بیک ڈور چینلز کے اوپر کہیں لوگ آپس میں, آپ روزانہ تبصرے سنتی ہیں, اس کے اندر بات کی جاتی ہے کہ جی کوئی اور آؤٹ آف باکس سولوشن تلاش کیا جائے. کیوں؟ تاکہ جیسے ہی ہم آؤٹ آف باکس جائیں گے ہم کہیں گے کہ جناب انڈیا نے تو اپنا دیکھو 370 اور 35 سے ختم کر کے اس کا اسپیشل سٹیٹس ختم کر دیا, تو پاکستان کو بھی جو ہے وہ اب اپنا کوئی ایسا سلسلہ بنا لینا چاہیے. ادھر ہم ادھر تم والی باتیں بھی ہونا شروع ہوئیں. ماضی کے اندر بھی ہم نے دیکھا گیا, آپ کو یاد ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کے جو سربراہ تھے وہ یہ بات کرتے تھے کہ 3 حصے ہونے چاہیے. یہ 3 حصوں سے کیا مراد تھی ان کی اور یہ کیوں کہا گیا؟ بہرحال میں اس کے اوپر آپ کو گزارش یہ کروں کہ یہ ساری کی ساری چیزیں یہ اس لیے ہو رہی ہیں کیونکہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ ایک ایسی آزاد ریاست سامنے آئے جس کو پروٹیکشن کے لیے یونائٹڈ نیشنز یعنی کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی ضرورت پڑ جائے. بالکل صحیح, بہت شکریہ سربراہ تحریک جوانان عبداللہ حمید گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی, آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.